आदाब नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तक़बाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। मीरचौक पुलिस स्टेशन हदूद में फ्लैट से बुजुर्ग मियाँ बीवी की नाशें बरामद। हैदराबाद की मीरचौक पुलिस स्टेशन हदूद में वाक़ एक फ्लैट से दो बुजुर्ग अफराद की नाशें बरामद हुई, जिससे इलाके में सनसनी फैल गई। दोनों मुतवफ़ी सीनियर सिटीजन बताए जा रहे हैं और इब्तिदाई तौर पर ये मियाँ बीवी मालूम होते हैं। पुलिस के मुताबिक फ्लैट का दरवाजा अंदर से बंद था। नाशों की हालत से अंदाजा लगाया जा रहा है कि दोनों की मौत 2 से 3 दिन कबल हुई होगी, क्योंकि नाशें काफी हद तक गल सड़ चुकी थी। इत्तला मिलते ही मीरचौक पुलिस मौके पर पहुंची और फ्लैट का मुआयना किया। पुलिस मुतवफ़ियों की शिनाख्त और मौत की असल वजह जानने की कोशिश कर रही है और मामले की मुकम्मल जांच के बाद ही मजीद तफसीलात सामने आ सकेंगी। मुकामी पुलिस मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात में है मसरूफ। तेलंगाना हाईकोर्ट ने अक़लियती तलबा की पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप की रकम में गैर मामूली ताख़ीर पर रियासती हुकूमत की सख्त सरजनिश की। चीफ जस्टिस अपरेश कुमार सिंह और जस्टिस GM मोहिउद्दीन पर मुश्तमिल बेंच ने एक अवामी मफाद की दरख्वास्त पर समाअत करते हुए कहा कि महकमे खजाना के पास बिलों का रुका होना गरीब तलबा को तालीम के हक से महरूम करने के मुतरादिफ है। दरख्वास्त गुजार के वकील सैयद मोनिस आबिदी ने अदालत को बताया कि महकमे अक़लियती बहबूद ने तो अपना जवाब दाखिल कर दिया, लेकिन महकमे खजाना ने बार बार मौका दिए जाने के बावजूद अब तक कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने निशानदही की है कि फंड्स की दरख्वास्त भी भेजी जा चुकी है, मगर फाइलें महकमे खजाना में धूल चाट रही है। अदालत ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि हर साल का मामूल बन गया है, जिससे तलबा को शदीद मुश्किलात का सामना है। जजों ने अफसोस का इजहार किया कि जो तलबा फीस नहीं भर सकते, उन्हें अपने सर्टिफिकेट लेने के लिए अदालतों और इंसानी हकूक कमीशन के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं, जिससे उन पर कानूनी अखराजात का मजीद बोझ बढ़ता है। अदालत ने महकमे खजाना को अपना जवाब दाखिल करने के लिए 2 हफ्तों का वक्त दिया और अगली समाअत 3 मार्च को मुकर्रर की है। साथ ही महकमे अक़लियती बहबूद को हिदायत दी गई है कि वो एक मजबूत निज़ाम जैसे कि टोल फ्री नंबर या हेल्प डेस्क कायम करें, ताकि तलबा को कॉलेजों की मनमानी के खिलाफ अदालत न आना पड़े। हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड एसेट प्रोटेक्शन एजेंसी यानी कि हाइड्रा ने जुमेरात को शहर भर में कमर्शियल इदारों में फायर सेफ्टी मुआयनों में शिद्दत लाते हुए सख्त कार्रवाई की है। इस दौरान जुबली हिल्स रोड नंबर 36 पर वाक़े नीरू शोरूम को सील कर दिया गया, जबकि नामपल्ली इलाके में वाक़े कमर्शियल कॉम्प्लेक्स को फायर सेफ्टी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जब्त कर लिया गया। हाइड्रा के कमिश्नर एबी रंगनाथ ने नामपल्ली में वाक़े रहीम एंड मन्नान एस्टेट्स के स्टैंडर्ड फर्नीचर बिल्डिंग में पाई जाने वाली संगीन खिलाफ वर्जियों पर सख्त बरहमी का इजहार किया। ये इमारत 6 मंजिला है और इसमें एक सेलार भी मौजूद है। मुआयने के दौरान ये बात सामने आई है कि तमाम मंजिलों हत्ता की सीढ़ियों में भी बड़ी मिकदार में फर्नीचर रखा गया था, जिसके बाइस फायर एग्जिट्स मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके थे। कमिश्नर ने इस बात पर भी नाराजगी जाहिर की है कि इमारत की 2 मंजिलों पर फरोख्त का काम जारी था, जबकि उसके ऊपर की 3 मंजिलों पर कपड़ों की तैयारी की जा रही थी। इसके अलावा मुतालिका इदारे बगैर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी कि NOC के दुकानें चला रहे थे, जो कि फायर सेफ्टी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। हाइड्रा हुक्काम ने वादा किया है कि अवामी तहफ़्फ़ुज़ के साथ किसी भी किस्म की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी और फायर सेफ्टी उसूलों की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। हैदराबाद से विजयवाड़ा जाने वाली तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की एक बस जुमेरात को नलगोंडा जिले में एक हादसे का शिकार हो गई। यह हादसा कटांगूर मंडल के एक कौमी शाहरा पर उस वक्त पेश आया जब बस ड्राइवर ने मुबैना तौर पर तेज रफ्तारी के बाइस बस पर काबू न रख सका और गाड़ी डिवाइडर से टकरा गई। इस हादसे के वक्त बस में तकरीबन 26 मुसाफिर सवार थे, जिनमें से 3 को मामूली चोटें आई। हादसे के बाद मुकामी लोगों ने फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला दी। पुलिस मौके पर पहुंच गई और जख्मी मुसाफिरीन को करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया। बस को हटाने के लिए क्रेन मंगवाई गई, जिसके बाइस कुछ देर तक कौमी शाहरा पर ट्रैफिक मुतासिर रही। पुलिस वाक़े की तहकीकात कर रही है। जिले के बियासोबाद के रेबिना मंडल के गंगापुर गांव में 2 दिनों की जातरा प्रोग्राम से मुतालिक इंतजामात का आज जिले सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस नीतिका पंत IPS ने दौरा करते हुए किया। आमदरफ्त के अलावा पुलिस इंतजामात का तफसीली तौर पर जायजा लिया। जिले के बियासोबाद के कागजनगर म्यूनिसिपल इंतखाबात के पेश नजर जिला SP नीतिका पंत IPS और DSP कागजनगर मोहम्मद वहीदुद्दीन की ज़ेर क़ियादत में मुकामी टाउन सर्कल इंस्पेक्टर प्रेम कुमार ने अपने हमरा स्पेशल पुलिस टीम नौजवानों के साथ मिलकर पर्चे नामजदगी सेंटर के अतराफ पुलिस का माकूल बंदोबस्त किया।
بچکنڈا میں بلدی انتخابات کے پیش نظر 2 وارڈ گوپن پلی سے امیدوار شیٹی پلی وشنو نے آج اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ اس موقع پر سابق رکن اسمبلی ہارون اتارا، منڈل ایجوکیشن آفیسر سرینیواس ریڈی سمیت متعلقہ انتخابی افسران موجود تھے، جنہوں نے پرچے وصول کیا۔ نامزدگی کے دوران پارٹی قائدین اور عوام کی بڑی تعداد موجود رہی۔ وزیر آباد میں بلدی انتخابات کے پرچے نامزدگیوں کا ادخال کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے میں کمشنر بلدیہ جے رام نائک نے کہا، انتخابات کے دوران امن و امان کو برقرار رکھا جائے اور انتخابی عمل کے تمام مراحل کو شفاف اور قانون کے مطابق پورا کیا جائے۔ امیدواروں کو ہدایت دی جاتی ہے کہ وہ مقررہ مدت کے اندر اپنے نامزدگیاں داخل کر دیں۔ بلدی انتخابات میں ریاست میں زائد 10 ووٹرز اپنے حق رائے دہی کا استعمال کریں۔ واضح رہے کہ ریاست بھر میں 11 فروری کو ووٹنگ ہے، 13 فروری کو گنتی ہوگی، اس کے بعد نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ ضلع کے بی آصف آباد کے کاغذ نگر میں بلدی انتخابات کے پیش نظر میونسپل کونسلر پرچہ نامزدگی داخل کرنے کے دوسرے دن مقامی بی جے پی رکن اسمبلی ڈاکٹر پی ہریش راؤ نے اپنے ہمراہ میونسپل وارڈ نمبر 21 سے کرشنا وینی شیوا گوڑ کے علاوہ مختلف کونسلر وارڈ کے بی جے پی امیدواروں کے ساتھ بلدی آفس پہنچے اور پرچہ نامزدگی کو داخل کیا۔ کانگریس کے سینئر قائد کے گاندھی راؤ نے آج ٹی یو ڈبلیو جے آئی جے یو گمبھیراؤ پیٹ یونٹ کے صدر و سینئر صحافی جناب محمد عبدالرحیم کے مکان پہنچ کر ان کی والدہ کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا۔ اس موقع پر انہوں نے مرحومہ کے لیے مغفرت کی دعا کی اور سوگوار خاندان سے تعزیت بھی کی اور پرسہ بھی دیا۔ کونڈوری گاندھی راؤ نے کہا کہ مرحومہ کا انتقال اہل خانہ کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے اور اس مصیبت کی گھڑی میں وہ غمزدہ خاندان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آرمور اور بھیمگل میونسپل شہروں میں قائم نامزدگی وصولی مراکز کا ضلع کلیکٹر ایلا ترپاٹھی نے معائنہ کیا۔ انہوں نے نامزدگی کی وصولی کے عمل، وارڈ سطح پر داخل شدہ نامزدگی تفصیلات اور فارمز کی دستیابی کا جائزہ لیا۔ آرمور کے سرکاری جونیئر کالج میں قائم نامزدگی مرکز پر چند خامیوں پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کلیکٹر نے عہدیداروں کو سخت ہدایت دی کہ قواعد کی مکمل پابندی کے ساتھ کام کیا جائے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ کسی بھی کوتاہی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ کلیکٹر نے کہا، آخری دن نامزدگیوں کی زیادہ تعداد کے پیش نظر مکمل چوکسی اختیار کی جائے اور الیکشن کمیشن کی ہدایات کے مطابق شفاف اور پرامن انتخابات کو یقینی بنایا جائے گا۔ ایل آر ڈی میونسپل کے وارڈ نمبر 7 میں آج کانگریسی قائد بھاگیوتی نے عوام کے گھر گھر جا کر ملاقات کی اور کانگریس پارٹی کے ترقیاتی کاموں کی تشریح کی اور رکن اسمبلی مدن موہن کے میونسپل میں انجام دیے گئے کاموں سے واقف کروایا۔ اس طرح ایل آر ڈی میونسپل وارڈوں میں متوقع امیدوار انتخابی مہم کے لیے متحرک ہو چکے ہیں۔ اس موقع پر موجود گوڑ، بلراج گوڑ، پرمود گوڑ اور دوسرے بھی موجود تھے۔ بلدی انتخابات میں تلنگانہ جاگرتی کے حامی امیدوار آل انڈیا فارورڈ بلاک انتخابی نشان شیر پر میدان میں اتریں گے۔ اس کا اعلان تلنگانہ جاگرتی سر کویتا کی موجودگی میں آل انڈیا فارورڈ بلاک تلنگانہ ریاستی چیئرمین جاوید لطیف اور نائب صدر بوچر ریڈی نے کیا۔ دونوں جماعتوں کے قائدین کے درمیان تفصیلی بات چیت کی گئی، جس میں بلدی انتخابات کے ساتھ ساتھ آئندہ بھی سیاسی اور عوامی مسائل پر باہمی تعاون سے کام کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں نظام آباد سمیت مختلف اضلاع کے قائدین موجود تھے اور مشترکہ حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جمیعت علماء ضلع کامیڈی کے مشاورتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے مفتی عمران خان صدر جمیعت علماء کامیڈی نے کہا، قوم و ملت اس وقت شدید غفلت کا شکار ہے، جس سے نکلنے کے لیے اجتماعی بیداری ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا، آج دینی، اخلاقی اور ملی اقدار کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ نفع نقصان کا معیار صرف دنیاوی مفاد تک ہی محدود ہو کر رہ گیا ہے، جو نہایت تشویشناک ہے۔ انہوں نے تاریخ کا حوالہ دیا اور کہا، قربانیوں اور شعور بیداری کے نتیجے میں ہی قومیں ترقی کرتی ہیں اور اپنی شناخت کو برقرار رکھ سکتی ہیں۔ مفتی عمران خان قاسمی نے SIR کے تعلق سے عوام میں صحیح معلومات پہنچانے اور رہنمائی مراکز قائم کرنے پر زور دیا۔
जबकि हाफिज मोहम्मद फहीम उद्दीन मुनीरी ने मुनज़्ज़म जिद्दोजहद और मोहल्ला सतह पर वॉलंटियर्स की तरबियत की जरूरत पर रोशनी डाली। गुज़िश्ता 2 दिनों से मेडार मुनक़िदा समक्का सालमा जाता के मौके पर मुनज़्ज़म पुलिस के इंतजाम किए गए हैं, जिनकी निगरानी पुलिस कमिश्नर इस्लामाबाद साई चैतन्या कर रहे हैं। यात्रा के दौरान अमन अमान को यकीनी बनाने के लिए पुलिस अफसरान और अमला मुसलसल खिदमत अंजाम दे रहा है। यात्रा के सिलसिले में मुनक़िदा सकाफती प्रोग्राम के दौरान पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या, दीगर IPS अफसरान ने रियासती वज़रा अनुसुया सीतक्का और अडलूरी लक्ष्मण कुमार के हमरा शिरकत की। इस मौके पर अफसरान, फनकार, अक़ीदतमंदों के साथ मिलकर रक्स भी किया गया। हाज़रीन में जोश खरोश पैदा हो गया। LRD म्यूनसिपल वार्ड नंबर 2 के महेश और वार्ड नंबर 10 के कांग्रेसी कायद मोहम्मद यूनुस ने साबिक़ असम्बली सुरेंदर की मौजूदगी में साबिक़ वज़ीर हरीश राव से उनके क़यामगाह हैदराबाद मुलाकात की और BRS में शमूलियत इख्तियार करी। इस तरह म्यूनसिपल इंतख़ाबात में कांग्रेस को पहला झटका लगा। इंतख़ाबात में मुकाबले के लिए पार्टी की इत्तेहादी तब्दीलियों का सिलसिला शुरू हो गया है। बिचकुंडा में बल्दी इंतख़ाबात के पेश नज़र आज नियाम नेशन सेंटर का तफसीली मुआयना किया गया। इस मौके पर बांसवाड़ा सब कलेक्टर की नमाई, बिचकुंडा तहसीलदार वेणुगोपाल, म्यूनसिपल कमिश्नर शेख कयूम मौजूद थे। मुआयने के दौरान इंतखाबी इंतजामात, बुनियादी सहूलतें और नज़्म नस्क का जायजा लिया गया, जबकि माइंस इंटर के मुख्तलिफ हिस्सों का मुशाहिदा किया गया। इस मौके पर मंडल एजुकेशन ऑफिसर शिवाज रेड्डी समेत दीगर मुतल्लिक़ा अहदेदार भी मौजूद थे। अफसरान ने शफाफ और पुर इंतख़ाबात के इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए जरूरी हिदायत को जारी किया। जिले कामड़ी के मंडल पिटलम के मौजू अलियापुर गांव के पोचैया के मकान में सरक़े की वारदात पेश आई। सब इंस्पेक्टर पिटलम वेंकट राव ने मौके पर पहुंचकर मकान का मुआयना किया। बाद सरक़ा का केस दर्ज करते सारिकीन की तलाश शुरू कर दी और दीगर तफसीलात भी हासिल की जा रही हैं। म्यूनसिपल इंतख़ाबात के नामजदगी अमल के आगाज के पेश नज़र जिले पुलिस SP M राजेश चंद्र ने कामरेडी म्यूनसिपल दफ्तर में वाक़े नामजदगी मरकज का मुआयना किया। उन्होंने टाउन SHO नाराहरी को हिफाजती इंतजाम और पुलिस बंदोबस्त का जायजा लेते अफसरान को चौकस रहने की हिदायत दी। जिले SP ने वाज़ेह किया कि नामजदगी मराकज़ के अतराफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की सख्ती से पाबंदी करवाई जाएगी और क़वायद की खिलाफ वर्जी, नारेबाजी या रैलियों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने सोशल मीडिया पर झूठी तशहीर और इश्तिहार अंगेज पोस्ट के खिलाफ भी सख्त वार्निंग दी। पुलिस ने पुरअमन और शफाफ इंतख़ाबात के लिए मुकम्मल तैयारी का इआदा किया। बलदी इंतख़ाबात के ऐलान के साथ ही निर्मल में बड़ी बड़ी सियासी तब्दीलियां मंजर आम पर आ रही हैं। बीजेपी के एक मजबूत कायद जो मुसलसल बल्दी वार्ड नंबर 9 से 3 मरतबा रुकन बल्दिया मुंतखब हुए थे, अचानक बीजेपी से इस्तीफा दे दिया। बल्कि हल्का असेंबली बूथ के रुकन असेंबली अनिल जादव जो गुज़िश्ता इंतख़ाबात में BRS से मुंतखब हुए थे, उनके हमरा हैदराबाद पहुँच गए और तेलंगाना भवन में BRS वर्किंग प्रेसिडेंट KGR से मुलाकात की और BRS में शमूलियत इख्तियार कर ली। उनके हमरा मोहम्मद सलमान खान साबिक़ मुआविन रुकन बल्दिया ने भी BRS में शमूलियत इख्तियार कर ली। प्रिंसिपल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन डॉक्टर S सुरेश के मुताबिक कॉलेज में कायम इग्नो सेंटर में दाखिले की आखिरी तारीख जनवरी 31 मुकर्रर है। उन्होंने ओपन तर्ज तालीम के जरिए आला तालीम हासिल करने के ख्वाहिशमंद अफराद इस मौके से इस्तिफादा करने की अपील की। जिले के भी आसियाबाद के कागज नगर में म्यूनसिपल काउंसिल के इंतखाबात के आगाज के साथ ही कागज नगर के कांग्रेस हलकों के मुख्तलिफ म्यूनसिपल वार्ड के साथ साथ म्यूनसिपल वार्ड 26 में आज साबिका म्यूनसिपल काउंसलर मोहम्मद शबीर ने अपने अहलिया वसीम निसा का कांग्रेस पार्टी की जानिब से म्यूनसिपल ऑफिस पहुंचकर पर्चा नामजदगी दाखिल की। LRD म्यूनसिपल इंतखाबात के पर्चा नामजदगी सेंटर का म्यूनसिपल ऑफिस का जिले SP राजेश चंद्रा ने दौरा करते हुए मुआयना किया और पुलिस अमले को खिदमत से मुतहरिक रहने के अहकाम जारी किए। उम्मीदवारों और आवाम को किसी किस्म की कोई दुश्वारी पेश न आने देने का भी मशवरा दिया। DSP ने ऑफिस का दौरा करते इंतखाबात को पुरअमनदाज से मुनक्किद करने के तमाम इक़दाम करने के अहकाम दिए। इस मौके पर DSP श्रीवास्तव, सर्कल इंस्पेक्टर राजी रेड्डी, सब इंस्पेक्टर महेश, म्यूनसिपल कमिश्नर महेश कुमार और दूसरे भी मौजूद थे।
حیدرآباد کے عابدس علاقے میں پیش آیا حادثہ، نشے میں دھت ڈرائیور کی تیز رفتار گاڑی بے قابو۔ چہارشنبہ اور جمعرات کی درمیانی شب حیدرآباد کے عابدس علاقے میں پیش آئے ایک حادثے نے مقامی لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا دیا۔ اطلاعات کے مطابق ٹویوٹا فارچونر کار مبینہ طور پر بے قابو ہو گئی۔ بتایا گیا ہے کہ ڈرائیور نشے کی حالت میں تھا۔ تیز اور لاپرواہ ڈرائیونگ کے باعث گاڑی سڑک کے کنارے کھڑی 4 گاڑیوں سے ٹکرا گئی، جس سے علاقے میں شدید افراتفری اور مالی نقصان ہوا۔ حادثے کے فوراً بعد قریبی لوگ موقع پر پہنچ گئے اور پولیس کو اطلاع دی۔ اطلاع ملتے ہی ٹریفک پولیس کی ٹیمیں جائے حادثے پر پہنچی اور بھیڑ کو قابو میں کرتے ہوئے حالات کو معمول پر لایا۔ یعنی شاہدین کے مطابق ڈرائیور نشے میں تھا اور انتہائی تیز رفتاری سے گاڑی چلا رہا تھا۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ جی ایچ ایم سی نے برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ خدمات کے لیے ایک سادہ مکمل طور پر ڈیجیٹل نظام تعریف کر دیا ہے۔ یہ قدم شہر کی بڑی توسیع کے بعد اٹھایا گیا، جس کے تحت 27 اربن لوکل باڈیز کے انضمام کے بعد اب حیدرآباد میں 300 وارڈز اور 600 سرکلز قائم ہو چکے ہیں۔ نئے نظام کا مقصد شہریوں کو تیز، شفاف اور شہری دوست خدمات فراہم کرنا ہے۔ اس اقدام کے ساتھ جی ایچ ایم سی نے پرانے اور ضم شدہ تمام علاقوں کو ایک ہی یکساں ڈیجیٹل رجسٹریشن پلیٹ فارم کے تحت لا دیا ہے، جس سے شہریوں کو پیش آنے والی تاخیر اور الجھن میں نمایاں کمی آئے گی۔ جی ایچ ایم سی عہدیداروں کے مطابق نیا اپ گریڈ شدہ نظام شہر کے توسیع یافتہ انتظامی ڈھانچے کے مطابق تیار کیا گیا ہے۔ عہدیداروں کے مطابق یہ اصلاحات جی ایچ ایم سی کی اس توسیع کوشش کا حصہ ہے جس کا مقصد ضروری شہری خدمات کو آسان، قابل اعتماد اور ہر شہری کے لیے قابل رسائی بنانا ہے۔ جی ایچ ایم سی کی جانب سے برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ خدمات کو سادہ اور ڈیجیٹل بنانا جدید طرز حکمرانی کی جانب ایک اہم قدم ہے، جس سے پورے حیدرآباد کے شہری ایک ہی مؤثر اور ڈیجیٹل رجسٹریشن سسٹم سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ بتایا گیا ہے کہ شہری اب برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے لیے ایک سادہ اور آسان طریقہ کار کے تحت درخواست دے سکتے ہیں، جس کے تحت قریبی میں سیوا مرکز پر جائیں، اسپتال کے ریکارڈ یا فیلڈ ویریفیکیشن کے ذریعے پیدائش یا وفات کی رجسٹریشن کروائیں، تیز، درست اور شفاف طریقے سے سرٹیفکیٹ حاصل کریں۔ فون ٹیپنگ کیس میں سابق وزیر اعلیٰ کے سی آر کو ایس آئی ٹی حکام نے نوٹس جاری کیے ہیں۔ یہ نوٹس جبلی ہلز کے نندی نگر میں واقع ان کی رہائش گاہ پر جا کر حوالے کی گئی۔ نوٹس میں کہا گیا ہے کہ جمعے کو دوپہر 3 بجے ان سے پوچھ تاچھ کی جائے گی۔ 65 سال کی عمر کو مد نظر رکھتے ہوئے ایس آئی ٹی نے وعدہ کیا ہے کہ سی آر کو پولیس اسٹیشن آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان سے کہا گیا ہے کہ وہ تفتیش میں شامل ہونے کے لیے حیدرآباد شہر کے حدود میں کسی بھی مناسب مقام کی تفصیلات فراہم کریں، وہاں ان سے پوچھ تاچھ کی جائے گی۔ اس کیس میں حال ہی میں سابق وزراء ہریش راؤ کے ٹی آر اور سابق رکن پارلیمنٹ سنتوش راؤ سے بھی ایس آئی ٹی نے پوچھ تاچھ کی تھی۔ بین الاقوامی منڈی کے اثرات کے باعث ملک میں سونے کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ حیدرآباد میں آج سونے کی قیمت میں زبردست اضافہ دیکھا گیا۔ 24 کیرٹ 10 گرام سونے کی قیمت بڑھ کر تقریباً 1,78,850 روپے تک جا پہنچی، جبکہ 22 کیرٹ 10 گرام سونا 10,800 روپے کے اضافے کے ساتھ 1,63,950 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ وہیں دوسری جانب فی کلو چاندی کی قیمت 4,25,000 روپے پر برقرار ہے۔ عالمی بازار میں اسپاٹ گولڈ کی قیمت فی آؤنس $5,500 کی سطح عبور کر چکی ہے۔ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں کمی اور دنیا بھر میں جاری سیاسی غیر یقینی صورتحال کے باعث سرمایہ کار محفوظ سرمایہ کاری کے طور پر سونے کی طرف راغب ہو رہے ہیں، جس کے نتیجے میں قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے۔ ہندوستان میں شادیوں کے سیزن کے قریب آتے ہی اس سطح پر قیمتوں میں اضافہ عام اور متوسط طبقے کے لیے تشویش کا سبب بن گیا ہے۔ سونے کی قیمت کے ساتھ ساتھ 3% جی ایس ٹی اور میکنگ چارجز کی اضافی وصولی نے صارفین پر مالی بوجھ مزید بڑھا دیا ہے۔ تلنگانہ میں بلدی انتخابات کے پیش نظر سیاسی سرگرمیوں میں غیر معمولی تیزی دیکھی جا رہی ہے اور پرچے نامزدگیوں کے اندراج کا عمل زور و شور سے جاری ہے۔ پہلے ہی دن 28 جنوری کو مجموعی طور پر 902 امیدواروں نے اپنے پرچے نامزدگی داخل کیے، جس سے انتخابی فضا گرم ہو گئی ہے۔ سیاسی جماعتوں میں برسر اقتدار کانگریس پارٹی سبقت لے گئی، جس کی جانب سے سب سے زیادہ 382 نامزدگیاں داخل کی گئی۔ اس کے علاوہ دیگر جماعتوں اور آزاد امیدواروں نے بھی بڑی تعداد میں میدان میں اتر کر مقابلے کو دلچسپ بنا دیا ہے۔ حکام کے مطابق نامزدگیوں کا یہ عمل 30 جنوری کو اختتام پذیر ہو جائے گا، جس کے بعد جانچ پڑتال اور انتخابی مہم کے اگلے مراحل کا آغاز ہوگا۔ انتخابی عمل کو پرامن اور شفاف بنانے کے لیے الیکشن انتظامیہ کی جانب سے تمام ضروری انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ واضح رہے کہ ریاست کی 116 بلدیات اور 7 کارپوریشنوں میں 11 فروری کو پولنگ ہونے والی ہے۔ مہاراشٹر کے بارامتی میں پیش آنے والے ہولناک طیارے حادثے کے بارے میں سب کو پتہ چلا ہے، جس میں اجیت پوار کی موت ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق اس حادثے کو پائلٹس نے آخری لمحات میں محسوس کیا۔
हादसे का अंदाजा होते ही पायलट की आवाज़ रिकॉर्ड हुई, जिसमें वो आवाशी कहते हुए सुनी गई। ये रिकॉर्डिंग मंदिराम पर आई है। ताहम उस वक्त तक हालात काबू से बाहर हो चुके थे, जिसके नतीजे में तैयारे में सवार तमाम अफराद हलाक हो गए। डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ सिविल एविएशन के एक ऑफिसर ने इस वाक़े की तफसीलात बताते हुए कॉकपिट में कहे गए आखिरी अल्फाज के बारे में इंकशाफ किया। इस तैयारे की तहकीकात एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो कर रहा है और ब्लैक बॉक्स का तज्जिया किया जा रहा है। ब्लैक बॉक्स को फ्लाइट रिकॉर्ड भी कहा जाता है। ये एक निहायत अहम आला होता है जो तैयारे की परवाज़ से मुतालिक मालूमात फराहम करता है। ये न सिर्फ परवाज़े की डेटा को रिकॉर्ड करता है बल्कि तैयारा गिरने से पहले कॉकपिट में होने वाली गुफ्तगू और वहाँ की आवाज़ों को भी महफूज करता है। हैदराबाद की मधुरनगर पुलिस स्टेशन हदूद में एक अजीब व गरीब वाक़या पेश आया, जहां शराब के आदी एक खातून ने खुदकुशी कर ली। पुलिस के मुताबिक शिव कुमार और राजेश्वरी 45 साल शोहर भी बताए गए हैं। ये चुपगुड़ा के करीब एलन नगर में अपने 2 बच्चों के साथ रहा करते थे। इस माह की 25 तारीख को राजेश्वरी ने शराब नोशी की और मजीद शराब की ख्वाहिश जाहिर करते हुए अपने शोहर से शराब लाने को कहा। शोहर ने शराब लाने से इनकार कर दिया। इस बात पर दोनों के दरमियान झगड़ा हुआ, जिसके बाद राजेश्वरी घर के अंदर चली गई और साड़ी की मदद से पंखे से फांसी लगाकर लटक गई। कुछ देर बाद छोटा बेटा गौतम कुमार मां को तलाश करते हुए घर के अंदर गया तो देखा कि मां फांसी पर लटकी हुई है। अरकान खानदान ने दरवाजा तोड़कर उसे नीचे उतारा और फौरी तौर पर एक खानगी अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दिया। राजेश्वरी के भाई दुर्गा प्रसाद की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया और मसरूफ तहकीकात है। अल्लाह अज़्ज़ व जल और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मेहनती बंदों और मेहनती उम्मतियों को पसंद करते हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को मेहनत करने बतौर ख़ास तिजारती शोबे से वाबस्ता होने का हुक्म दिया। चुनांचे दीन इस्लाम में अकुल हलाल को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। ऐसे में मुसलमानों के लिए ज़रूरी है कि सच्चाई और दियानतदारी से काम करें और हलाल आमदनी को यकीनी बनाएं और हलाल कमाई और अकुल हलाल के ज़रिए ही हमें दीन और दुनिया में कामयाबी व कामरानी हासिल होगी। इन ख्यालात का इजहार न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खान साहब ने मुख्तलिफ मल्टी नेशनल कंपनियों में मुलाजिमत के लिए रोजनामा सियासत के ऑडिटोरियम में मुनक्किदा उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ के मौके पर अपने खिताब में किया। इस मौके पर 308 लड़के और लड़कियों ने विप्रो, टेक महिंद्रा, TCS, ION, कॉग्निजेंट, US टेक्शन कंपनी में मुख्तलिफ मखलूआ जायदादों के लिए इंटरव्यूज़ दिए। अगरचे इसके लिए 450 लड़के लड़कियों ने अपने नाम दर्ज करवाए थे। उनमें 308 में से 67 लड़के लड़कियों को मज़कूरा कंपनियों में मुलाजिमत हासिल हुई, जहां वो माहाना 17,500 था 25,000 रुपये तनख्वाह हासिल करेंगे। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।